बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल-मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि वमा युश्रिकून वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मास समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। टोलो पहला जमे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाद अस्सलाम टाइम दे तकरीरों या दे खबरों जरा और यो बे खबरें जरा की मीडिया तासु मख के वरांडे कौम तासु टोल वारिसीन अंबिया कराम ज दुनिया दा तासु दे पखो दी खीर बराबर हम ना अल्लाह तासु ला अगर इज्जत अगर मकाम अगर रुतबा दे करे दा दे पता वो सिर्फ रोज़ महशर के पता लगे ज़नन में दिले मौजूद है। शेख हदीस से अल्लाह रब्बुल इज्जत चिकुम इज्जत रुतबा पूरी दुनिया के वेरकड़े वा इमाम वाले ढेर गुनाहगारान खताकारान मो लदे शागिर्दे शर्फ नो हासिल फोटे रास्ता खड़ा मुझे करे अल्लाह के ला दे खबरे दे हो वालिदैन ला चिचा दे शेख हदीस से तरबियत करे दे हो अजमत ला दे हो खानदान ला अगो सरची चोर हम दे अल्लाह मखलूक तड़ेला अल्लाह दा बोला अजर अजीम अता की। शेख हदीस से लखो अल्लाह अजर अजीम दे शहादत पर शक्ल के अता कर और अल्लाह रब्बुल इज्जत ते और रोज़े महशर के दे ग़ज़वा बदर शुहदा से रज़ी अल्लाह विचत की उसे वह खबर है कौम वेली जमात तावल शुरुआत दे नवकड़ सीधे तासु मख के मुझसे कदम रिश्ता से ख़वान माज़रत कौम सरंगे दे अल्लाह रसूल आगा मनन की चिचा नबू अज़दा करो आगा का उलमाए कराम दी कहा मुफ्तियान साहिबान दी का हाफिजान दी का दर्स व तदरीस सरे ताल्लुक था अगो मख के दिमाग ने गुनहगार खताकार कदा खबरी कही सवाल माजरत वाड़म कोई भी खबर मने बुजुर्ग कहूँ चिनन माओ तासु दनजवंद देर घट इम्तिहान व आजमाइश का दे हराम और दे हलाल तमीज खत्म ना दजाली फितना जुल्म बर्बरियत और आगा सोच चितकुम दे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नफीरा आगे माने जोर ला और दा शेख हदीस से चिलकुमा वाक्या वशवा दाम आगा सोच वेले चे दा खटा देने चे कुम आबाद खलक दी दा टोली दुनिया ला पता दा चे दा दिन सर तरली एमु ईमान दा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह मदरसा जुमात दिमाओ तासो दी ईमान बुनियाद दा और दसे खलक चे दिन सर तरली दी दे खैर जरिया दा हक खबर कई आगे खिलाफ आगा साजिशु लगी चे आगे दे पारा बमूर अपने नस्ल तैयार हो मुबाह पल बुनियाद का सियासी इख्तिलाफात या वसाइल को और मुला यकजहती इत्तेफाक को इत्तेहाद पकार दो और सब पता प्लेटफॉर्म ने दा खबर को चे यो जर्नेल सरा यो चीफ जस्टिस सरा यो वजीर आजम सरा यो वजीर आला सरा कागज सरा दे दुनियावी और दो वाला सरा का सिक्योरिटी भी और दे आगे बारे के आगा पहली तरजीवी नो जय्यद उलमाए कराम दे दिन स्तन उलमा का हिफाजत और इज्जत फिर कौन पका
هغه وجه دا ده که جرنیل ده که MNA ده که وزیر اعظم ده که چیف جسټس ده چې پلار یې مړ شي کور کې څه واقعه وشي الله جی مفتی صاحب الله جی عالم صاحب الله جی جنازه الله جی ختم قرآن الله جی دوا چې اولاد یې په کور کې وشي نو تاسو ورته رایاد شو نو صرف ما مقصد دا ده دا ټایم د اتفاق و اتحاد ده دا ټایم د منحص الامت منحص القوم او منحص هغه سوچ مو یکجا کول ده چې مو هغې سره د دجالي فتنې مقابله وکړو هغه خلک چې د دین خلاف سازشونه کوي هغه خلک چې داسې خلک چې خیر ذریعه وي او د الله هغه هستیانې چې الله دین له خوښ کړي هغو خلاف چې څوک سازشونه کوي یا الله ته نیست و نابود او تباه و برباد کړي او آخر کې ما سره الفاظ نشته دي چې زه څومره زړه نه قدر کوم زه یو عام انسان ولې راغلی یم او زه د خپل د کوهاټ د جنوبي اضلاع او د بلکې د پورا پاکستان انشاءالله کوشش به مو وي الله یې چې ته به کوشش کوې او نیت به فیصلې کېږي په دې سلسلې کې زه د کور سره د تاسو څومره هم چې دې ټایم کې په تکلیف کې یو زه تاسو سره برابر شریک یم چې ما ګنهګار خطاکار نه چې څم کېږي انشاءالله باذن الله هر حد پر به دو ظالمانو خلاف شو الله دا وطن الله دا امت الله د تاسو د مدرسه د تاسو ټول الله د ملک والملک پاکستان سره الله د شاد و آباد لري حرمین شریفین له دعا کوو الله د امت کې خیر او اتفاق او اتحاد او د مینې محبت یا الله د خیر فرښتې وګرځوي زه پرې بیا تاسو ډېره شکریه ادا کوم الله پاک د شیخ الحدیث صاحب لا اجر عظیم عطا کی او الله پاک کور ولا لا تاسو ټول لا صبر جمیل عطا کی جزاکم الله خیر